Dear students, I am Mr. Arul Haq, lecturer English, teaching you class 11th-12th writing skill section. ये आपको grammar section का एक है writing skills, जिसमें आपको मैंने पहले ही इस lectures में बताया है. तो आज हम एक और passage आपके लिए लेते हैं. ये आपके ही guide की passage है, मगर unsolved है, इसका कोई answer नहीं दिया गया है. इसी तरह आपको exam में पैसेज आती है, अनसीन पैसेज, यम होते हैं जी किताब हम आज के यूज़ ने बिल्कुल अखबार पेट को रिसर्च पेपर पेट को इन किताब मज़े मान चुके तो ना तो पाँच तो ऐसा था आसान नोट्स बनावें ते मैं अलाव तो है आसान समराइज कारण सो वन थर्ड. तो मैंने आपको बताया है, तो पहले सबसे पहला जो स्टेप है इसको ठीक से पढ़ो और ये भी देखो कि इसका कोई टाइटल नहीं है, नाव चनत कहाँ है पैसेज, तो ये समराइज करा वो जिसको छाके नाव ते थाउन, मगर सुच है पारून ये कत मुतलिक पैसेज सुई है कुआत नाव थर्वियत. तो आगे देखते हैं हम, यहाँ पे पॉइंट वन है, चाइल्ड लेबर हैज बीन देयर इन अवर कंट्री सिंस द मिडल ऑफ द 19th सेंचुरी व्हेन फैक्ट्रीज फर्स्ट मेड देयर अपीयरेंस. बच्चा मजदूरी शुरू ना मजदूर करना वन हस 19th सेंचुरी पे सोनस मुल्कस मज ये गोड गोड फैक्ट्री बने आए, ठीक है, मशीनों से तेल काम है सन गसिन इंडिया मज सिंस चिल्ड्रन इज मोस्ट कंट्रीज प्रोवाइड द सेम प्रोडक्टिविटी एज एडल्टस एंड इन सेवरल केसेस इवन मोर, क्योंकि बच्चे बड़ों के बराबर काम करते थे उस वक्त, सिंस चिल्ड्रन आप देख सकते हैं मोस्ट कंट्रीज प्रोवाइड, क्योंकि बच्चे बड़ों के बराबर काम करते हैं ज़्यादातर. प्रोडक्टिविटी मतलब गो तुम हसो ये फैक्ट्री मज काम गसान छो तुम से तिम खुद बेहतर काम करन एज एडल्ट बड़न बराबर एंड इन सेवरल केसेस तो कुन कुन जाए इवन मोर बड़ों से भी ज़्यादा काम करते हैं बच्चे फैक्ट्रियों में बताए थे फॉर लोअर कास्ट, मगर उनको कीमत कम दी जाती, यानी तुम हसो मजदूर वहाँ कम दें. दे वायर सोन रिकगनाइज एज ए मीन्स ऑफ लोअर ओवर हेड्स, तो फैक्ट्री मालिकों को समझ आ गया कि बड़ों से ज़्यादा अच्छा है बच्चों को फैक्ट्री में लगाया जाए, कैज के अम हस खर्च कम गसा लोअर एक्सपेंसिस ओवर हेड गो एक्सपेंसिस कम खर्च खर्चस पे हस एंड टू मल्टीपल प्रॉफिट बेच पोस जाना उन शुरन हिंद मूजब अच्छे प्रॉफिट डबल गसा तम उकनी गसान. हवेवर एज द इंडस्ट्रियल रेवल्यूशन प्रोग्रेस्ड, मगर पत् सरसे दुनिया मे सन्नती इनकलाब आव यानी कम लज मशीनों सत गए अथो बजाय ग्रेजुअली द पुअर बिकेम अवेयर ऑफ द टॉर्चर टू विच दे वर सब्जेक्टिंग देयर चिल्ड्रन, तो गरीब लोगों को समझ आ गया कि हमारे बच्चों को किस तरह फैक्ट्रियों में टॉर्चर किया जाता है, जुल्म से हमें करना सुबह पर शाम ताम इन काम करना आने बोथ मेंटली मेंटल टॉर्चर से गसान इन बुरबल यहाँ वन दोहस एंड फिजिकली बे लाया फिजिकल गो जिसमानी तौर तक टॉर्चर है मकान, यानी इनको फैक्ट्री के मालिक मारते हैं बेइज्जती करते हैं. बट इवन एज द कंट्री कंटिन्यू टू प्रोग्रेस एट वेरियस लेवल्स इट लैग्ड बिहाइंड इन टर्म्स ऑफ द वेयर विदल नीडेड टू मेक केयर ऑफ न्यू सोशल रिलेशंस विच हैज स्प्रंग अप, हालांकि मुल्क रूज तरक्की करान पोस ते लोग मगर इस इंसानन हिंद हालात मतलब इंसानी हालात गए खराब, इंसानन दरमियान इस रिलेशन सो गए खराब, अमीर लोग अमीर से अमीर तर होते फैक्ट्रियों के मालिक और गरीब आदमी गरीब से गरीब तर होता गया. विद रिजल्ट दैट वेजेस फॉर वर्कर्स वेयर एबिस्मली लो, क्योंकि वजह यह थी कि जो फैक्ट्रियों के वर्कर थे चाहे तुम शुरु ऐसा या बड़े ऐसा तिमन सठा कम मजदूर जमान लो एंड इट वॉज डिफिकल्ट फॉर अ फैमिली टू सर्वाइव ऑन वन मैनस वेजेस होगी मजदूरी, तो घर का एक आदमी अगर मजदूरी करेगा एक इंसान मजदूर पे उस घर का सिस्टम चलान कहें दस वैन ह्यूमन रिसोर्स बिकम द ओनली थ्रू अ सेट दैट फैमिली इज हैड, तो इसलिए जो आम आदमी है उसके पास और कुछ था नहीं, पोस छुस् जमीन जरात छुस् तूत कें या तम जमीन मे ना छुस् कें तमो लग गरीब इंसान से सर्न शुरि बस हेथ गरिक कौर मर्द सारी लागान पत फैक्ट्रियन मज कम ताकि अस बन थोड़ा ज्यादा पोस हेको पन घर चलवित, यही बात है. तो दैट फैमिली इज हैड एवरी पेयर ऑफ वर्किंग हैंड्स, लिहाजा हर हाथ जो भी घर में मौजूद है लकड़ बड़ शुरि इंक्लूडिंग दोज ऑफ चिल्ड्रन शुरि हेथ वॉज एंगेज इन अर्निंग लिवलीहुड, तम तक लिवलीहुड मतलब है रोजगार तम तक पोस जेनने. तो अब सेकेंड पॉइंट में हम देखते हैं and one child labor had and once child labor had made an appearance in the job market employers soon began to prefer working children to working adults, ab jab ye pata laga ki lakad bird sari hasa ch available to zuri katha ch factory malik yum us timon us pata ki yum lakad shur ch timon ch as kam mazdoor din to kam zyad hin to motro bird yal to lag lakne mul yas mulazmat din ya isman nokri pet lag de shuran factory an maz.
तो बच्चों को ज़्यादा प्रेफर किया गया क्योंकि फैक्ट्री मालिकों का पैसा बढ़ता था। फॉर नॉट ओनली कुड दे गिव द सेम आउटपुट, क्योंकि बच्चे बराबर बड़ों के काम करते थे, एज एन एडल्ट वर्कर एज मच लोअर कॉस्ट, और मजदूरी भी कम लेते थे, बट वेयर ऑल्सो मोर निम्बल। तो यहाँ पर निम्बल का मतलब क्या है, आप देख सकते हो, निम्बल का मतलब ये है कि वो उनके जो हाथ पैर हम बड़ी तेज़ी से काम करते हैं, निम्बल का तेज़ी सान इंद अत खर कम करान शुरन हैं, तो बड़ी तेज़ी सान तम कम करान, एंड अजाइल एंड मोर एमेनेबल टू डिसिप्लिन, और उनको रोब भी किया जाए, मिसाल लकटन शुरन को फैक्ट्री मालिक रोब तक करा बोढ़ी के वापस वे एमेनेबल गो यपर तुम फिरू तोकन ऐसी फेरान, तो लिहाजा कह इनडिसप्लिन तक करा वापस तक वथान तवे, यानी लकट शुरन आए फैक्ट्री मालिक अमन प्रेफरेंस दिवान ना बड़ी जरूरत क्या लकट इन। टुडे चिल्ड्रन चाइल्ड लेबर हैज़ बिकम ए वेस्टेड इंटरेस्ट, फॉर स्टडीज हैव रिवील्ड दैट चाइल्ड लेबर इंटेंसिव एरियाज आर ऑल्सो हाई इन एडल्ट एम्प्लॉयमेंट जोनज। आज भी ये सिस्टम ऐसे ही चलता है, यमन एरियन मज लक शुरी ज्यादा फैक्ट्री मज कम करान तत् बड़ बेकार, क्या बड़े फैक्ट्री मालिक कम दिवान कह तम पता हम हेकन वापस तथित हम हेकन एहतजाज करित हम मंगन ज्यादा मजूर, लिहाजा छोटे बच्चों को ही लगाते हैं। सो इट्स नॉट एज इफ एडल्ट वर्कर्स आर नॉट अवेलेबल, ऐसा नहीं है कि बड़े लोग काम के लिए अवेलेबल नहीं है फैक्ट्रियों में, नहीं, उनको काम ही नहीं देते हैं। दे आर अवेलेबल ओनली द एम्प्लॉयर्स प्रेफर चिल्ड्रन बिकॉज दे आर हाई प्रॉफिट्स डिपेंड लार्जली ऑन चाइल्ड लेबर, जान बूझ कर फैक्ट्रियन हंद मालिक तम से शुरन लागान मजूर पे तुम्हें पता हम बड़े बराबर करान बे मजूर तेव कम दिन। तो थर्ड पॉइंट, हाउएवर इट वुड बी अनफेयर टू कैटेगराइज चाइल्ड लेबर एज प्योरली अ मीडियम ऑफ एक्सप्लाइटेशन, तो बहरहाल हम ये नहीं कहेंगे कि जो ये बच्चा मजदूरी है शुरन यह सब सिर्फ एक्सप्लाइटेशन, यानी यह सब तरीका शुरन पे जुल्म कर, ना बुनियादी वनो ना अमीर लूक या फैक्ट्री मालिक शुरन पे जुल्म ज्यादती कर, ना हम शुरि क्या मजूर करान वन कि मजबूर गए कम कर खुद गरीबी जो घर में है, गरीब गुर्बत उस गवर्नमेंट उस गुर्बत हटित हेकान कें गरीबन खुद कें हेकान करें ये गुर्बत तिमन पे मजबूर करान तलीम त्रवित गंद त्रपुन त्रवित पे शुरि लगान मजूर। एबजेक्ट पॉवर्टी एग्जिस्टिंग इन द कंट्री हैज़ मेड इट एन नेसेसरी इवल, तो असल में जो हद से ज़्यादा गुर्बत एबजेक्ट पॉवर्टी हद से ज़्यादा गरीबी जो है मुल्क में हैज़ मेड इट नेसेसरी इवल, इसने इसको एक मुसीबत बनाई कि मजबूरी बना दी, नेसेसरी इवल का मतलब है आम गरीबस खातिर से मजबूरी काम करें बाय द इकोनॉमिक कंपल्शंस ऑफ द पेरेंट्स और गार्डियंस, लिहाजा माँ बाप मजबूर हो जाते हैं, अक्ष पान काम करा बे शुरन ते सोजान पल गसे तुते करू काम परत क्या बनो। ए स्टडी कंडक्टेड रिवील्ड दैट 87% ऑफ द चिल्ड्रन इन विलेज आर फोर्स्ड टू वर्क बिकॉज ऑफ इकोनॉमिक नेसेसिटी, तो एक स्टडी की गई अक रिसर्च आव करने यथ मज ये लोग पता 87% यम शुर गामन मज तम मजबूर यहाँ कर गु करू तु कम क्या गुर्बत घरन मज, तो ये पता लगा इतना बुरा हाल है ऑफ इकनॉमिक नेसेसिटी वाइल अनदर कंडक्टेड ऑन द अर्बन चिल्ड्रन, और जो शहरों में बचे अर्बन मतलब जो शहरों में जो बच्चे मजदूरी करते हैं उनका क्या पता लगा, फोर्स डिस्क्लोज दैट 88% ऑफ द चिल्ड्रन कम टू वर्क ड्यू टू पॉवर्टी, शहरों में ये वुक तय वुचने कि तथा 80% शुरी तम यम घरन हंद खराब हालत गुर्बत मूजूब एम मजूर कर, 3% ड्यू टू नेगलेक्ट ऑफ पेरेंट्स, सिर्फ 3% से तम यहां मोल माज मोज मिसाल खराब यम आवार या शराब तुम शुरन मजबूर करा जाओ भाई तुम मजदूरी करके ला, 5% ड्यू टू द सडन डेथ ऑफ पेरेंट्स, 5% आए तम शुर लहरन मजम कर यहंद मोल मोज अचानक ममत तिमन ये कह सहारा रूद कोई सहारा नहीं रहा तो वो आए शहर में मजदूरी के लिए, एंड 4% ड्यू टू पेरेंटल कंपल्शंस, और 4% ऐसे बच्चे भी मिले जिनको माँ बाप ने मजबूर किया जाओ भाई तुम इस कारण काम के तू शुरी करू, इट्स इंडीड लेमेंटेबल लेमेंटेबल गो काबिल अफसोस दैट पॉवर्टी कंपेल्स इवन पेरेंट्स एंड गार्डियंस टू बार्टर देयर चिल्ड्रन फॉर मनी, हाँ ये इससे ज़्यादा अफसोस की बात है कि गुर्बत की वजह से बहुत से जो पेरेंट्स हैं गार्डियन गो या मालिक शुरन हंद यानी अगर मोल मोज के माम चो पितर तो तम यम इंद वस कौशर पे ये वनो तो बाटर दे चल बाटर मतलब है तम से शुरन कनान वो बच्चों को बेचते हैं पैसे के लिए गर पोस दु शुरू कंस बे औलाद लूख आ तम दुत या कम वाले दिथ हा ये गई से शुर मोन मे दे ये रोपी मे कौर खानर कर रिजिक नंबर ऑफ यंग चिल्ड्रन आर सोल्ड बाय द पेरेंट्स, छोटे छोटे बच्चों को माँ बाप बड़ी जगहों पर गरीबी की वजह से भेज देते हैं,
اور پھلچ چھو دیز باؤنڈڈ لیبر یا چھو تم کرایس پیٹ پانون شور مثال ہاتھ یہ گئی میون بچی دون باؤنڈڈ لیبر گاو یہ گئی چھے پانسان ورین پیٹی بچ میون قائم خطر گاس پانسان ورین مانگا نبی واپس کے مگر میں دیت برونٹ ہے تو رہ پیس ترو ساس یا سجی میں چھی کا مجبوری گئے تو ہم یہ دیکھتے ہیں سب سے زیادہ جو ہمارے ملک میں بچوں میں مزدوری ہے وہ کس لیے ہے غربت کی وجہ سے تو دو تین چیز ہے بچوں آپ کو پتہ لگی زر چیز لگ تک پتہ اخ یہ سوری پیسیج کت متعلق پیسیج پر اس کت متعلق ٹاپک کیا اس لوگ پتہ پانے اس چائلڈ لیبر بچن ہن مزدور دنیا مز ان کس حال ہے نا ٹھیک تو پھر ہم اب اس کے نوٹس بناتے ہیں اس چاروں مز امپورٹنٹ امپورٹنٹ پوائنٹس تو اس کے لیے ہم یہاں پہ آتے ہیں یہ دیکھ سکتے ہیں آپ میں نے اس پیسیج کا یہ بنایا ہے کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس انڈیا پھر ڈیش لگایا میں نے آپ کو بتایا یم اس نوٹس آسن بناوین تس مجھ اس ضرورت آس صرف کولن کاماز یوز کریں تس مجھ فل سینٹینس آسن لکھن کی تاکہ نوٹ کا مطلب یہ ہے کہ میرے پاس بنا امپورٹنٹ پوائنٹس تو بہ ہک پت یہ گھس بہ سمجھ ان میں کیا لکھ یہ ضروری ہے انڈیا چائلڈ لیبر سنس مڈل آف 19th century سینچری مثال میں نے ہاف ہی لکھا سی ای این اسی طرح ٹھیک ہے یہ گھس پانے اتھ مجھ سے ایبرویشنز ہیکو یوز کرت شارٹ فارمز ہیکو یوز کرت تو مجھے سمجھ آیا اسی طرح دوسرا پوائنٹ بنایا چلڈرن پروڈیوس مور بچے زیادہ فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں لیس ویجز ان کو کم پیسہ دینا پڑتا ہے مزدور کم ایزیلی کنٹرولیبل بچن ہیکن آسانی سان کنٹرول گھت تھرڈ پوائنٹ اویئرنیس آف پیپل ٹو چائلڈ لیبر ٹارچر پتہ ہسا لوگ لوکن پتہ کہ کس پاس شرین پہ ظلم گھن فیکٹرین من ژورم ریزن کیا ات ریزن ریزن کے بعد ڈیش ہے کیا ریزن ہے بچہ مزدوری کی وجہ کیا پاورٹی اینڈ اکنامک کمپلشنز آف پیرنٹس غربت تو مالس ماج ہن مجبوری غریب خاطر ففتھ پوائنٹ چائلڈ لیبر جنریٹنگ ایڈلٹ ان ایمپلائمنٹ بچہ مزدور موجود ہسا بڑھن تم بنان کی فیکٹری ول بچن آئی لاگان تو پھر تھوڑا پرسنٹیج دی ہے ہم نے سکس پوائنٹ دیکھ 87% ولیج چلڈرن چائلڈ لیبرس ولیج چلڈرن چائلڈ لیبرس تقریباً 70% گامن ہند شر ہسا بچہ مزدوری کران تو سکس پوائنٹ اس کا ہم نے اے بی پارٹ بنایا ہے یعنی تھی ہوں پارٹس تھی بنائی اگر تھی باسی ہسا کھانا سیلنگ چلڈرن فار منی بچوں کو بیچ دیتے ہیں پیرنٹس بانڈیڈ لیبر تمن تھاوا کرایس پہ تن جائے بند تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہ ہم نے یہاں پر نوٹس بنائے نوٹ میکنگ بھی ایک آرٹ ہے اور جو آپ کو ایگزام میں پوچھا جاتا ہے مس اس ات سمری بناو ون تھرڈ ایگزام میں آپ کو ضروری نہیں ہے وہاں پر نوٹ ہوگا تتہ نس آس پیسیج دیت تک بنائت میک نوٹس اگر آس نوٹ میکس تو آپ کو بنانے ہیں نوٹ میکنگ اگر وہاں پر ڈائریکٹ ہوگا سمرائز دا پیسیج انٹو ون تھرڈ اگر آپ کو یا ورڈس دیے ہوتے ہیں 100 ورڈس 150 یا 50 ورڈس تو پھر آپ کو صرف سمرائز کرنا ہے مگر پنی مجبوری موجب تو مین پوائنٹس کڑیں ات تاکہ تھی ہوں سمرائز کرت اب دیکھ لو اسی کو اتنی بڑی پیسیج کو جو ابھی آپ نے یہاں پر دیکھی کتاب میں گائیڈ پہ اتنی بڑی پیسیج ہے یہ اس کو ہم نے شارٹ کر کے آپ بچوں کے لیے اس کو کیسے ہم نے چھوٹا بنانا ہے ون تھرڈ مطلب ہم اوریجنل پیسیج کا یہ تیسرا حصہ بننا چاہیے گیس اٹ شوڈ بی ون تھرڈ آف دا اوریجنل پیسیج تو اتنی بنائی ہم نے تو ہم نے دیکھو دیر مسٹ بی اے ٹائٹل سیوٹیبل ٹائٹل اتھ گھس اصل ناؤ تھے ٹائٹل تھے آسن آپ دیکھ سکتے ہو ہم نے ٹائٹل رکھا دا مینیس آف چائلڈ لیبر مینیس گو مصیبت بچہ مزدوری کی مصیبت اور پھر ہم نے اس کو آپ دیکھو یہ بنایا ہے آپ کے لیے ان آور کنٹری چائلڈ لیبر ہیز بین دیئر سنس مڈل آف دا 19th century دے وائر پیڈ لو ویجز تمہن کم پونس مزور دین بٹ جنریٹڈ ملٹیپل پرافٹس تو سٹھا یہ تم پہ پرافٹ کماوان پود کران فار دا فیکٹری اونرس فیکٹری والن خطر تم سٹھا پونس یہ پرافٹ زینان گریجولی پیپل بکیم اویئر آف سبجیکٹنگ چلڈرن ٹو ٹارچر آہستہ آہستہ لوگوں کو پتہ لگا کہ بچوں پر ظلم ہوتا ہے مینٹلی اینڈ فزیکلی مینٹلی فزیکلی جسمانی طور تھی تمہن لائیں کروں مالک بائی دا کیپٹلسٹس کیپٹلسٹ گئے فیکٹری مالک دا امپلائرس پریفر ورکنگ چلڈرن ٹو ایڈلٹس جو امپلائر فیکٹریوں کے جو مالک ہیں تم ہسا بچہ مزدوری زیادہ بچہ بچن بچ شر ورکر زیادہ پسند کریں ایڈلٹ بڑوں کھت بیکاز دے وائر کوئک کیونکہ بچے بہت جلدی کام کرتے ہیں ایکٹیو ہوتے ہیں اینڈ کنٹرولیبل بیچو تمن پہ کنٹرول تھی کر دس پریکٹس آلسو انکریزڈ ایڈلٹ ان ایمپلائمنٹ بچوں کو جب مزدوری پہ لگایا گیا تو بڑھ چھ ہیں مزدور کرت کی تمہن بنا چھ قمی تو ان ایمپلائمنٹ گسان کرانک پاورٹی زبردست غربت ان اور کنٹری از دا بگیسٹ ریزن سنس ملکس من زبردست غربت ساروی کھت بوڑھ وجہ فار چائلڈ لیبر بچہ مزدوری کی اکنامک کمپلشنز آف دا پیرنٹس مالس ماجہ ہن اچھا مجبوری تمہن پونس ضرورت خاندر چھ کور کر یا باقی کم آمدہ کم بمار گھرس من تم موجب
parents force children to take work, to do children to work. Tum shishur majboor ka karan jao ji kaam karo instead of studying or playing. In rural areas, about 87% of the children are forced to work. Gaman ma takriban 76% shir chama majboor karan kaam karte due to poverty. Kis liye? Garibi ki wajah se. Some poor parents. Kuch garib log aise bhi hain parents. Even sell their children, वो अपने बच्चों को बेच डालते हैं for money, पैसों के लिए, और keep them as bonded labor, या चुत सना फिलहाल किराए इस पर किन्हें को मैं बढ़ान लूँगा। तो ये मैंने आपके लिए एक summarize किया इसको और एक suitable title भी दिया। तो ये तरीका है किस तरह हमको एक passage को ठीक से पढ़ना है, पत notes बनाओ, पत समराइज करो, लेकिन इसके लिए आपको बार बार पढ़ना है, एक दो बार पढ़कर गोट से चलने के तो मैंने ना गोटा करो याद नहीं चलेगा। आपको पढ़ना है जितना फालतू टाइम आप हमारे बच्चे आजकल अपने फ़ोन पर देखते हो, यूट्यूब पर देते हो, क्या नाम है, इंटरनेट बिलावजा यूज़ करते हो, फेसबुक पर बैठे रहते हो, गेम्स पर बैठे रहते हो, उससे अच्छा है कि आप अपनी ज़िंदगी बनाओ और किताबों की तरफ तवज्जो दो, तब जाकर कल फील्ड में कहीं आप लोग अपनी ज़िंदगी बना पाएंगे।